अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ अली फ्रॉम अली बाबा ट्रैवल एडवाइज़र। उम्मीद करता हूँ तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। आज मैंने सोचा ट्रैवल कर रहा हूँ तो आप लोगों के साथ कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करूँ यूएस एम्बेसी के हवाले से कि यूएस एम्बेसी जो है वो इंटरव्यूज़ किस तरह से करती है और कौन से ऐसे 5 टॉप क्वेश्चंस हैं जिनके बारे में आपको पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये एक बड़ा अहम क्वेश्चन है जो कि बहुत सारे लोग मुझसे बार बार पूछते हैं कि यूएस एम्बेसी में कौन कौन से क्वेश्चंस जो हैं वो किए जा सकते हैं। तो मैंने 5 ऐसे क्वेश्चंस थे जो कि मेरे माइंड में थे, मैंने सोचा आपके साथ शेयर कर दूं। और बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन होती है, कन्फ्यूजन का शिकार होते हैं जी, पता नहीं क्या होने वाला है, मतलब वहाँ पे जाके जो है वो किस तरह से क्वेश्चंस के आंसर्स करने हैं, कौन कौन से सवाल जो हैं वो ज़्यादा अहम है और कौन से सवाल हैं जो अहम नहीं है। लेकिन 5 ऐसे क्वेश्चंस हैं जिनका आंसर आप लोगों को जो है वो मालूम होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छा, सबसे पहले और सबसे अहम चीज़ तो ये है कि आपने एक अच्छी ड्रेस कोड के साथ जो है वो वहाँ पे जाना है। अच्छा ड्रेस कोड क्या होता है? बड़ी फॉर्मल अच्छी ड्रेसिंग होती है। कोई स्टिंकी टाइप या कोई कार्टूनिश टाइप जो है वो ड्रेसिंग आप लोगों को नहीं करनी है। जो आपका प्रोफेशन है ना, उस प्रोफेशन के मुताबिक भी आप जो है वो ड्रेसिंग कर सकते हैं। ठीक है, आप अगर किसी जगह पे अच्छी जगह पे कोई मैनेजरियल लेवल पे हैं और एज अ मैनेजर काम कर रहे हैं और आप जो है वो वहाँ पे सूटेड बूटेड रहते हैं जैसे एज अ बैंकर हैं, तो वो आप इस तरीके से भी जा सकते हैं वहाँ पे इंटरव्यू देने। और अगर आप बिजनेसमैन हैं और आप बिजनेस कर रहे हैं बट आपका शूटिंग बूटिंग के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, तो फिर आप बड़ी कॉमन ड्रेसिंग करके जा सकते हैं। जीन्स और साथ में अच्छी पोलो शर्ट्स वगैरह जो हैं वो यूज़ कर सकते हैं। कई लोग पूछते हैं शलवार कमीज पहन के जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं, कोई मसला नहीं है। ये भी बड़ी एक अहम जो है ना क्वेश्चन है, बहुत सारे लोग पूछते हैं। अच्छा, अब सबसे अहम चीज़ क्या है? आपका पर्पस ऑफ विजिट। ठीक है, पर्पस ऑफ विजिट जो है वो उसको डिटेल में एक्सप्लेन करना थोड़ा सा आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, बहुत सारे लोग जो हैं वो इसको डिटेल में नहीं आंसर करते हैं डिटेल में। उसकी रीज़न मुझे नहीं समझ आती है। जब उनसे पूछा जाता है कि जी आपने वहाँ पे करने के लिए क्या जाना है, तो वो कहते हैं जी टूरिज़्म। ये क्या बात हुई? खाली टूरिज़्म के साथ आपने पूरी बात उनको बतानी है कि आप वहाँ पे क्या देखने जाना चाहते हैं और एक्चुअल किस चीज़ ने आपको मजबूर किया वहाँ पे जाने पे। तो आंसर आपका जो है ना वो बड़ा अच्छा समराइज किस्म का होना चाहिए। नहीं आपने उनको कहना है जी मैं टूरिज़्म के लिए जाना चाह रहा हूँ और वहाँ पे फलानी जगह है जो कि मुझे अट्रैक्ट करती है और वो जगह जो है वो वहाँ पे मैंने जाके देखनी है, एक्सप्लोर करनी है। तो आपने इस लाइन को पूरा कंप्लीट करना है। खाली ये नहीं कहना जी मैं टूरिज़्म के लिए जाना चाह रहा हूँ। आपने उसके अंदर अपनी कुछ 1-2 बातें ऐड करनी है कि फलानी वहाँ पे जगह है जिसको मुझे देखने का शौक है और मैं वो देखने जाना चाह रहा हूँ। या मैंने जब इंटरव्यू दिया था तो मैंने उनसे कहा था मैं कुछ अपनी हॉलीडे स्पेंड करने जाना चाहता हूँ फलानी जगह पे। ये तो पहला क्वेश्चन हो गया। दूसरा क्वेश्चन है आप करते क्या हैं। अच्छा, इसके अंदर भी जो है वो लोग बिजनेस या जॉब के हवाले से, अगर कोई जॉब कर रहा है तो वो कहता है जी मैं जॉब करता हूँ। अब आपने खाली उसको ये नहीं कहना कि आप जॉब करते हैं, क्या वो आपसे अगला क्वेश्चन करे कि आप क्या जॉब करते हैं, बल्कि आपने कहना है कि मैं जनाब एज अ मैनेजर फलानी जगह पे काम कर रहा हूँ, इतने अरसे से जो है मैं वहाँ पे काम कर रहा हूँ। पूरी ये भी लाइन कंप्लीट करनी है। इट डजेंट मैटर कि आप इंग्लिश में इंटरव्यू दे रहे हैं या आप उर्दू में इंटरव्यू दे रहे हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपको जो है वो एक अपनी पूरी बात उनको कन्वे करनी है। उनके पूछने से पहले एक आंसर आप अपना, लेकिन ज़्यादा बड़ा आंसर भी ना दें कि सुनने वाला कहे अच्छा रुक जाए, क्या अगला सवाल जो है ना वो फिर शुरू हो जाए। तो आपने अपने हवाले से, यानी बिज़नेस अगर आप कर रहे हैं तो बिज़नेस के हवाले से आपने ये कहना जी मैं बिज़नेसमैन हूँ और मैं ट्रैवल एजेंसी का काम करता हूँ, ट्रैवल कंसल्टेंट हूँ और मैं जो है वो इतने अरसे से काम कर रहा हूँ। ठीक है, अगला क्वेश्चन जो है तीसरा, वो भी बड़ा अहम क्वेश्चन है, वो होता है इनकम से रिलेटेड। ठीक है, कि आपकी इनकम क्या है। आप जो तो जॉब पर्सन है उनकी जो इनकम है जो कंपनी उनको दे रही है उन्होंने वो तो उसके अंदर मेंशन करनी है, यानी उन्होंने उनको बताना है। लेकिन अगर
آپ بزنس کر رہے ہیں تو آپ نے اپنے بزنس سے ریلیٹڈ انکم بتانی ہے. یہاں پہ بہت اہم ایک سوال ریز کیا جاتا ہے بہت سارے بزنس مین کی طرف سے کہ جی ہماری ٹیکس کی ریٹرن میں تو وہ انکم ہے نہیں جو ہماری ایکچوئل انکم ہے, تو وہاں پہ ایکچوئل انکم بتانی ہے یا ٹیکس کی ریٹرنس کے مطابق بتانی ہے. تو میں یہ بات آپ لوگوں کو کنوے کر دیتا ہوں کہ آپ نے وہاں پہ جو اپنی انکم بتانی ہوتی ہے نا, وہ آپ نے اپنی ایکچوئل انکم بتانی ہے. ٹیکس ریٹرنز والی انکم جو ہے وہ وہاں پہ آپ نہیں بھی بتائیں گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن آپ کو اپنی ایکچوئل انکم جو ہے وہ ان کو ڈسکلوز کرنی ہے. چوتھا کویسچن بزنس مین کے لیے بڑا اہم ہے, وہ یہ ہے کہ آپ کے پاس امپلائیز جو ہیں وہ کتنے ہیں. ٹھیک ہے, یہ کویسچن بھی بڑا اہم ہے, اس کے متعلق بہت پوچھا جاتا ہے کہ جی آپ کے کتنے امپلائیز ہیں, کتنے کام کرتے ہیں آپ کے پاس. تو آپ کے پاس ایگزیکٹ جو امپلائیز ہیں آپ نے ان کی پوری ایک لائن ان کو بتانی ہے. یعنی I have 15 persons working in my company and one of them is manager and other are sales persons. Like اس طرح سے آپ نے اپنی لائن کو کمپلیٹ کرنا ہے, آپ نے اس کو نہیں چھوڑ دینا, کیونکہ ہمارے پاس جو زیادہ کیسز آتے ہیں وہ بزنس مین کے آتے ہیں, تو میں بزنس سے ریلیٹڈ ہی زیادہ جو ہے وہ ہر ویڈیو میں بات کرتا ہوں. بٹ جاب پرسن سے یہ کویسچن جو ہے وہ نہیں کیا جا سکتا, لیکن جاب پرسن سے یہ کویسچن ضرور کیا جا سکتا ہے کہ آپ جو ہے وہ کتنے عرصے سے کام کر رہے ہیں وہاں پہ, کیا آپ کی انکم ہے, اور کیا کہتے ہیں. اچھا, اب اگلا کویسچن جو کہ بڑا اہم ہے وہ ہے آپ کی ٹریول سے ریلیٹڈ. ٹریول ہسٹری آپ کی جو کہ بہت اہم ہوتی ہے. ٹریول ہسٹری سے متعلق بھی پوچھ سکتے ہیں آپ سے, اور موسٹلی کیسز میں پوچھتے ہیں. 99% کیسز میں جن کو ویزا دینا ہوتا ہے ان سے لازمی پوچھتے ہیں کہ جی آپ کی ٹریول ہسٹری کیا ہے. تو آپ نے اپنی ٹریول ہسٹری مکمل ایلیبوریٹ کرنی ہے. آپ اٹ ڈزنٹ میٹر کہ 5 سال سے پرانی ہسٹری بھی ہے, آپ ان کو وہ بتا سکتے ہیں کہ اگر کیونکہ DS-160 جب فل کرتے ہیں تو 5 سال کی ہسٹری اس میں مینشن ہوتی ہے. لیکن جب آپ سے انٹرویو کیا جا رہا ہوتا ہے نا, تو اس کے اندر وہ پوچھتے ہیں کہ آپ نے اس سے پہلے کبھی کہاں ٹریول کیا ہوا ہے. تو آپ نے وہ ٹریول جو ہے وہ ان کو یہی بتانا ہے کہ میرا جو ہے وہ ٹریول UK, US, کینیڈا, آسٹریلیا, نیوزی لینڈ, شنجن, جاپان, ساؤتھ کوریا, جہاں کا بھی ٹریول آپ کا ہوا ہے وہ بتانا ہے. لیکن ساتھ میں ایک لائن کوٹ کر دینی ہے کہ لاسٹ 5 ایئرز میں میرے یہ ٹریول ہیں اور 5 ایئر سے پہلے میرے یہ ٹریول ہیں. ٹھیک ہے, یہ بڑی اہم چیز ہے کیونکہ اس چیز کو لوگ مس کرتے ہیں. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ DS-160 میں انہوں نے لکھا کچھ ہوتا ہے اور وہ بتا کچھ اور رہے ہوتے ہیں. یہ آپ نے بات ان کو لازمی جو ہے وہ بتانی ہے. پھر اس کے بعد ایک اہم کویسچن جو کہ بڑا آپ سے ہی ریلیٹڈ ہوتا ہے وہ یہ کہ کیا آپ کا کوئی USA میں ہے جاننے والا. USA میں اگر کوئی آپ کا جاننے والا ہے تو اس کے متعلق بھی آپ نے جو ہے نا انفارمیشن دینی ہے. یہ بھی بڑا ایک اہم کویسچن ہے کہ بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں کہ ہمارے USA میں ریلیٹیو ہیں تو کیا ہمیں ان کا بتانا چاہیے کہ نہیں بتانا چاہیے. اکثر لوگ کہتے ہیں جی ان کا بتانا جو ہے وہ نیگیٹو پوائنٹ ہے, اکثر لوگ کہتے ہیں پوزیٹیو پوائنٹ ہے. میں جو ہے وہ اس کو ایک پوزیٹیو پوائنٹ کنسیڈر کرتا ہوں. ٹھیک ہے, اب کوئی بھی کہہ سکتا ہے جی کہ یہ ایک نیگیٹو پوائنٹ ہے, اب بتانا نہیں چاہیے, ادھر جا کے آپ لوگ اسائلم لے لیں گے, پناہ لے لیں گے, ان کے پاس رک جائیں گے, اس طرح کے معاملات ہو جائیں گے. تو اس طرح کے معاملات نہیں سوچتے ہیں, اس طرح کا نہیں ہوتا. آپ کا جو فیصلہ ہے وہ آپ کی اپنی پروفائل کے اوپر ہونا ہے. اس طرح سے فیصلہ نہیں ہونا ہے کہ کوئی وہاں پہ موجود ہے. اگر کوئی وہاں پہ موجود ہے تو وہ ایک پلس پوائنٹ ہے, چاہے آپ کا کوئی دوست ہے, رشتہ دار ہے, آپ کے بہن بھائی ہیں, کوئی بھی ہے, تو آپ ان کے بارے میں ان کو سچ بتائیں. اور آخری چیز جو بڑی اہم ہے, سوشل ٹائز تو ہوتے ہیں فیملیز کے حوالے سے, وہ پوچھ سکتے ہیں اور آپ کو بتانا بھی پڑ سکتا ہے. لیکن اہم چیز یہ ہے کہ کوئی جھوٹ نہیں بولنا. سچ پہ ویزا ملتا ہے, جھوٹ پہ ویزا نہیں ملتا. امریکہ کے یہ 5 کویسچنز یاد رکھیے گا جب بھی آپ نے انٹرویو میں جانا ہے. یہ ساری چیزیں یاد رکھیے گا. اس سے پہلے بھی میں نے ویڈیوز شیئر کی ہیں, لیکن یہ ایک سمرائز قسم کے میں نے کویسچنز آپ کو بتائے ہیں. انہی کویسچنز کے آگے پیچھے ہی کویسچن آتے ہیں اور 99% انہی کویسچنز میں سے آپ کا جو ہے وہ فیصلہ ہو جاتا ہے. تو تمام لوگوں کو گڈ لک, وہ تمام لوگ جو کہ اب ویزا اپلائی کرنے کے لیے جا رہے ہیں. اور میں نہیں جا رہا ویزا اپلائی کرنے, میں ابھی راستے میں ہوں, وزیر آباد جا رہا تھا. میں نے سوچا آہستہ آہستہ جا رہا ہوں تو آپ لوگوں کے ساتھ یہ ویڈیو بھی شیئر کر دی جائے. تمام لوگوں کا بہت شکریہ. چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. خدا حافظ.